यीशु के खूबसूरत और जलाली नाम में आप तमाम लोगों की सलामती चाहता हूँ। हम थोड़ी देर के लिए कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे मज़ामीर की किताब और उसका 27वां ज़बूर और उसकी पहली 4 आयात आपके सामने तिलावत करूँगा। कलाम मुक़द्दस में इस तरह मरकूम है, खुदावंद मेरी रोशनी और मेरी निजात है, मुझे किसकी दहशत। खुदावंद मेरी ज़िंदगी का पुश्ता है, मुझे किसकी हैबत। जब शरीर यानी मेरे महालफ और मेरे दुश्मन मेरा गोश्त खाने को मुझ पर चढ़ आए तो वो ठोकर खाकर गिर पड़े। ख़्वाह मेरे खिलाफ लश्कर खैमा जन हो, मेरा दिल नहीं डरेगा। ख़्वाह मेरे मुकाबला में जंग बरपा हो तो भी मैं खातर जमा रहूँगा। मैंने खुदावंद से एक दरख्वास्त की है, मैं उसी का तालब रहूँगा कि मैं उम्र भर खुदावंद के घर में रहूँ, ताकि खुदावंद के जमाल को देखूँ और उसकी हैकल में इस्तफसार किया करूँ। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, इस ज़बूर का जब हम पस मंज़र देखते हैं तो इस ज़बूर को जब बुज़ुर्ग दाऊद बादशाह ने तहरीर किया तो इस ज़बूर को 3 तरह की शक्ल दी गई। पहली शक्ल वो इस ज़बूर को हम्द के तौर पर देता है, दूसरी शक्ल वो सताइश के तौर पर देता है, तीसरी शक्ल वो दुआ के तौर पर इस ज़बूर को देता है। और जब हम आज की इस मरकजी आयत पर गौर करते हैं, जो आज की हमारी मरकजी आयत है वो 4थी आयत है, वहाँ पर लिखा हुआ मिलता है, मैंने खुदावंद से एक दरख्वास्त की है। इस ज़बूर में अब जो बुजुर्ग दाऊद है वो खुदावंद से दरख्वास्त करता है। इस ज़बूर में बुजुर्ग दाऊद जो है वो खुदाए कदूस से एक रिक्वेस्ट करता है, वो बयान करता है कि मैंने खुदावंद से एक दरख्वास्त की है, मैं उसका तालब जो है वो रहूँगा। अब इस ज़बूर में जो बुजुर्ग दाऊद है वो अपनी शख्सी ज़िंदगी में शख्सी अतबार से वो खुदा का तालब होना पसंद करता है। अब वो जो बुजुर्ग दाऊद है वो अपने जिंदा खुदा का तालब होना पसंद करता है और वो लिखता है कि मैंने खुदावंद से एक दरख्वास्त की है। अब यहाँ पर जो बुजुर्ग दाऊद है वो एक दरख्वास्त करता है, और जब किसी से दरख्वास्त की जाती है बड़ा हम्बल बन के, बड़ा आजिज बन के, बड़ा इनकिसारी के साथ जो है वो दरख्वास्त की जाती है। बुजुर्ग दाऊद भी जो है वो खुदावंद अपने जिंदा खुदा से दरख्वास्त करता है, अपने जिंदा खुदा से आजिज़ाना तौर पर इनकिसार बनकर वो दुआ करता है, वो दरख्वास्त करता है और लिखता है कि मैं उसी का तालब रहूँगा, कि मैं उम्र भर खुदावंद के घर में रहूं। मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह बुजुर्ग दाऊद जो है वो अपने जिंदा खुदा के घर की अहमियत को बयान करता है, और अहमियत को बयान करता हुआ यहाँ पर बयान करता है कि मैं उम्र भर खुदावंद खुदा के घर में रहूँगा। और जब हम इसी तरह मज़ामीर की किताब को पढ़ते हैं, इसी तरह ज़बूर नंबर 104 उसकी 33वीं आयत में बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई मिलती है। ज़बूर नवीस वहाँ पर भी बयान करता है कि मैं उम्र भर खुदावंद खुदा की तारीफ़ गाऊँगा, जब तक मेरा ये वजूद है, जब तक मेरा वजूद है मैं अपने खुदा की मदा सराई करूँगा। मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह जब तक हम इस ज़मीन पर है, जब तक हमारे ज़िंदा खुदा ने हमें ये सांसें दे रखी हैं, हमें चाहिए कि अपने ज़िंदा खुदा की जो है वो परस्तिश करें, अपने ज़िंदा खुदा की जो है वो मदा सराई करें। जिस तरह ज़बूर नवीस जो है वो अपने ज़िंदा खुदा के घर की अहमियत को बयान करता है, इसी तरह आज हमें भी अपने जिंदा खुदा के घर की अहमियत का पता चल रहा है। इससे पेशतर, इससे पहले हम इकट्ठे होकर अपने जिंदा खुदा की जो है वो परस्तिश करते थे, चर्चिज़ में जाकर अपने जिंदा खुदा की परस्तिश करते थे। लेकिन इस कोविड-19 की वजह से मेरे अज़ीज़ों आज पूरी दुनिया में जो है चर्चिज़ बंद पड़े हैं। लेकिन
جب ہمارا خدا جو ہے ہمیں موقع دیتا ہے، جب ہمارا خدا جو ہے زندہ خدا ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اس کے گھر میں جا کر، اس کی ہیکل میں جا کر اس کی مدح سرائی کریں، تو اسی طرح زبور نویس بھی بیان کرتا ہے کہ میں عمر بھر خداوند خدا کی تعریف گاؤں گا، جب تک میرا وجود جو ہے میں اس وقت تک اپنے زندہ خدا کی مدح سرائی کروں گا۔ اسی طرح زبور نویس جو ہے وہ زبور نمبر 84 اور اس کی 10ویں آیت میں بیان کرتا ہے، کیونکہ تیری بارگاہوں میں ایک دن 1000 سے بہتر ہے، میں اپنے خدا کے گھر کا دربان ہونا شرارت کے خیموں میں سے بسنے سے زیادہ پسند کروں گا۔ میرا ایک دن جو ہے وہ خدا کے گھر میں گزرے، میں وہ پسند کروں گا، نہ کہ میرے ہزاروں برس جو ہیں وہ شرارت کے خیموں میں گزریں۔ میرے عزیزو، اگرچہ ہم اپنے زندہ خدا کے گھر میں جا کر، اس کی بارگاہوں میں جا کر، اس کی مقدس ہیکل میں جا کر، اس کے گھر میں جا کر اس کی مدح سرائی کرتے ہیں، تو وہ زبور نویس بیان کرتا ہے کہ میں جو میرا وجود ہے، جب تک میرا یہ جسم ہے، میں اپنے زندہ خدا کے گھر میں جا کر اس کی مدح سرائی کروں گا۔ اسی طرح جب ہم میرے عزیزو یوحنا کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی 23ویں آیت کو پڑھتے ہیں، تو وہاں پر بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی ملتی ہے، مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں۔ جس طرح بزرگ داؤد جو ہے وہ اپنے زندہ خدا کے گھر میں جا کر اس کی پرستش کرنا پسند کرتا ہے، آج وقت ہے کہ خدا کے جو لوگ ہیں وہ اپنے زندہ خدا کی پرستش جو ہیں وہ روح اور سچائی سے کرے۔ جب ہم روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں گے تو باپ کو پسند آئے گا کہ وہ جو ہے اپنے لوگوں کو برکت پر برکت دے۔ اور آگے زبور نویس بڑی خوبصورت بات لکھتا ہے، میں اس کا طالب رہوں گا کہ میں عمر بھر خداوند کے گھر میں رہوں، تاکہ خداوند کے جمال کو دیکھوں۔ میرے عزیزو، جو یہاں پر لفظ جمال استعمال کیا گیا ہے، اس کا مطلب ہے خدا کی بیوٹی، خدا کی خوبصورتی کو دیکھوں۔ اور آگے بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی ملتی ہے، اور اس کی ہیکل میں استفسار کیا کروں۔ میرے عزیزو، جس طرح بزرگ داؤد جو ہے وہ خدا کے گھر میں جا کر، اس کی ہیکل میں جا کر خدا کے جمال کو دیکھتا ہے، خدا کی خوبصورتی کو دیکھتا ہے، اور وہ لکھتا ہے تاکہ میں جا کر اس کی ہیکل میں استفسار کیا کروں۔ استفسار کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے، اس کا مطلب ہے گفتگو کرنا، اپنے زندہ خدا کے ساتھ بات چیت کرنا۔ اس سے پہلے میرے عزیزوں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس زبور کا جو پس منظر ہے، زبور نویس نے اس کو دعا کے طور پر لیا، اس کو حمد و ثنا کے طور پر لیا، اس کو پرستش کے طور پر لیا، اور اسی طرح وہ کہتا ہے کہ میں ہیکل میں جا کر اپنے زندہ خدا کا استفسار کیا کروں گا۔ وہ میرے عزیزو، وہ بزرگ داؤد جو ہے وہ لکھتا ہے کہ میں اپنے زندہ خدا سے باتیں کیا کروں گا، اپنے زندہ خدا سے جو ہے وہ باتیں کیا کروں گا، اور باتیں اس سے کی جاتی ہیں جو زندہ ہو۔ ہم اپنے زندہ خدا کے ماننے والے لوگ ہیں، ہم اپنے زندہ خدا کو پہچاننے والے لوگ ہیں۔ آج ہمارے لیے وقت ہے کہ ہم اپنے زندہ خدا کی پرستش جو ہے وہ روح اور سچائی سے کریں، اور جب تک ہم روح اور سچائی سے پرستش کرتے ہیں تو ہمارا خدا ہمیں برکت پر برکت دیتا ہے۔ آج ہمارے لیے یہ وقت ہے، موقع ہے کہ ہم جب خدا ہمیں موقع دے کہ ہم خدا کے گھر میں جائیں، تو ہم جب تک ہمارا وجود ہے ہم اپنے زندہ خدا کی پرستش کریں۔ خداوند آج ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، آمین۔